वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नवें पारे का खुलासा लेकर मोहम्मद हसन आपकी खिदमत में हाजिर है। नवें पारे में जैसे कि आपको पता है कि ज्यादातर सूरह आराफ का हिस्सा है, और फिर आखिर में सूरह अनफाल को भी आप यूं कह सकते हैं कि चंद रुकू उसके भी हैं। और सूरह आराफ का ये जो हिस्सा नवें पारे के अंदर है, इसमें सबसे ज्यादा बनी इसराइल का तफसीली जिक्र है, और मूसा अलैहिस्सलाम का जो शुरू में फिरौन के साथ मुकालमा था, और जो जादूगरों का जो जादू था, जिसमें मूसा अलैहिस्सलाम का असा जो है वो अइधा बन के वो सबको निगल लेता है। तो ये पूरा जो वाकया है वो बड़ी ही तफसील के साथ इस सूरत के अंदर जिक्र है। और इसके साथ साथ जो है वो उसके बाद बनी इसराइल का तफसीली जिक्र है, मूसा अलैहिस्सलाम का कोहे तूर का वाकया है, और बिलखुसूस जो सामरी जादूगर की तरफ से जो बछड़ा बनाकर उनको दिया गया, और फिर उन बनी इसराइल ने उसकी पूजा पाठ करना शुरू कर दी, तो इसका भी पूरा तफसील से जिक्र है। और सूरह अनफाल जो है वो चूंकि गज़वे बदर और उसके बाद जो माल गनीमत है उसकी तकसीम से वो स्टार्ट होता है, और उसके बाद फिर उसमें गज़वे बदर का भी तफसीली जिक्र आ जाता है। तो चलते हैं, हम स्लाइड्स को भी थोड़ा सा देखते हैं, जो आज बहुत ही दिलचस्प जदीद असरी तत्वीक हमने निकाली है वो हम देखेंगे। और उसके बाद फिर हम इंशाल्लाह एक मिनट की जो ऑडियो है उसको भी हम सुनेंगे। तो सबसे पहले मैं स्क्रीन पर जाता हूं और आपको जो आज की स्लाइड्स हैं उनसे गो थ्रू करवाता हूं, और उसके बाद फिर हम इंशाल्लाह वापस आकर वो ऑडियो भी सुन लेंगे। तो स्लाइड्स में देखें, शुरू से ही जो थीम रखा गया है वो है कि ईमान और डिजिटल सामरी। आजकल तक का डिजिटल सामरी, यानी ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, तो ये बछड़ा बनाया था सामरी ने सोने से, और तफसीली वाकया आप सबके ज़हनों में है। तो आज का जदीद डिजिटल सामरी वो क्या हो सकता है, आपको पता है कि वो मीडिया है। आगे हम इसको साबित करेंगे। इज्तिमाई शऊर का कुरानी सफ़र है कि सूरह आराफ और सूरह अनफाल की रोशनी में जदीद दौर का तजिया है। कुरान मजीद के 90 पारे पर मबनी एक बसीरत अफरोज ये मुताला है। नवे पारे का मरकजी जो पैगाम है कि कौमों के उरूज जो जवाल का उसूल है, कि ये पारा इज्तिमाई शऊर, कलेक्टिव कॉन्शियसनेस की तामीर है। ईमानी इस्तिकामत के बदलते हुए हालात में उसूलों पर जम जाना, क़यादत की इताअत के कौम के इस्तेहकाम और शिराजा बंदी का मरकज, और आजमाइश के ईमान का इम्तिहान, आसानी और सख्ती दोनों हालतों में। सूरह अराफ बनी इसराइल की नाकामी, और सूरह अनफाल बदर की कामयाबी, इसके दरमियान तकाबल होगा। आज़ादी के बाद फिक्री गुलामी, फ़िरौन की गुलामी से निजात के बावजूद बनी इसराइल का फिक्री शऊर कमज़ोर रहा। हमारे लिए भी ये ऐसा ही एक माबूद बना दीजिए, जैसे उन्होंने कहा कि जैसा उनका है। सूरह आराफ में ये बनी इसराइल के का मुतालबा था मूसा अलैहिस्सलाम से। समुंदर पार करते ही उन्होंने बुत परस्त कौम को देखा और उनकी तकलीद चाही। ये मुतालबा अंधी तकलीद और दूसरों की ज़ाहरी चमक दमक से मरऊबियत की इंतहा थी। अब देखें सामरी को, कि सामरी का फितना, खोखला जिस्म और बेमाना आवाज। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की गैर मौजूदगी क़यादत का बहरान था। इसमें सामरी ने उनकी नफ्सियाती कमजोरी का फायदा उठाया। जैसद लहू खुवार, एक धड़ जिसमें से गाय की आवाज निकलती थी। उन्होंने एक ऐसी चीज को खुदा मान लिया जो ना उनसे बात कर सकती, ना रहनुमाई कर सकती थी, सिर्फ शोर पैदा करती थी। जदीद दौर का सामरी कौन है? सोशल मीडिया और प्रोपेगेंडा। माजी में क्या था कि सामरी का बछड़ा, मादी बुत और जहरी आवाज। और हाल ही में अगर आप देखें तो ये उसका एक फुट प्रिंट है, आप देख लें कि इसको दिखाया गया है कि डिजिटल सामरी, सोशल मीडिया एल्गोरिदम और वायरल ट्रेंड्स जो हमारी ख्वाहिशात यानी सामरी अल हवा को उकसाते हैं। आज का इंसान उलमाए हक की आवाज दबाकर डिजिटल सामरी की पैरवी करता है। तो ये डिजिटल सामरी आज का हुआ। बेमाना आवाजें और खोखला प्रोपेगंडा। अलम यरौ अन्नहु ला युकल्लिमुहुम वला यहदीहिम सबीला, क्या उन्होंने नहीं देखा कि वो ना उनसे बात करता है और ना राह दिखाता है? ये उस वक्त की यानी जो बछड़ा है उसके बारे में था, लेकिन आज के जदीद इस डिजिटल दौर को भी अगर आप इस आयत को यहाँ पे लगाएं तो मोबाइल और आज की जितने भी डिजिटल चीजें हैं उनको देखें। आज की डिजिटल आवाजें, नोटिफिकेशन, ब्रेकिंग न्यूज सिर्फ तवज्जो खींचती हैं, लेकिन उनमें ना कलाम हिकमत है और ना हिदायत यानी रहनुमाई है। ये माज ख्वार है यानी मूनिंग है। अल अजल मानवी, यानी मानवी अगर हम बछड़ा आज देखते हैं तो वो है दौलत और मादियत की पूजा के। अलामा आलूसी रहमतुल्लाह के मुताबिक आज के दौर में दिरम और दीनार यानी दौलत ही लोगों का मानवी बछड़ा है, अगरचे वो ज़ाहरी तौर पर उसे सजदा नहीं करते। ये सरमायादारी
اور کیپٹلزم اور کنزیومرزم کا دور ہے، جہاں خواہشات نفس ہی سب سے بڑا بت ہیں۔ جلد بازی شیطان کا ہتھیار۔ اعجلتم امر ربکم، کیا تم نے اپنے رب کے حکم سے پہلے ہی جلد بازی کی؟ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا۔ بنی اسرائیل میں غیب پر ایمان لانے کا صبر نہیں تھا، انہیں ابھی اور اسی وقت ایک خدا چاہیے تھا جسے وہ دیکھ سکیں۔ حدیث میں ہے کہ ٹھہراؤ رحمان کی طرف سے ہے اور جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے۔ فوری تسکین، انسٹنٹ گریٹیفیکیشن کا زہر ڈیجیٹل دور نے ہم سے انتظار اور صبر کی صلاحیت چھین لی ہے۔ علامات یہ کہ فوری لائکس، فوری جواب، فوری شہرت۔ نتیجہ کیا ہے؟ اضطراب اور فکری گہرائی کا خاتمہ۔ یہ وہی عجلت ہے جس نے بنی اسرائیل کو گمراہ کیا تھا۔ حقیر دنیا کے بدلے اصولوں کا سودا۔ یأخذون عرض هذا الادنی، وہ اس حقیر دنیا کا مال لے لیتے ہیں، یہ کہہ کر ضمیر کو سلا دینا کہ سیغفر لنا، ہمیں تو بخش دیا جائے گا۔ یہ جدید دور کا المیہ ہے، ویوز اور ٹرینڈز کے لیے اخلاقیات اور عزت کی قربانی دینا۔ صحرائے سینا سے میدان بدر تک واپسی کا جو راستہ ہے، آپ دیکھ لیں کہ اصحاب بدر آزمائش کے دوران کامیابی افراتفری کے مقابلے میں نظم و ضبط۔ یہ آپ دیکھ لیں کہ بنی اسرائیل آزادی کے بعد ناکامی یہ افراتفری تھی، اور انفرادی خواہشات کے بجائے اجتماعی نظم اور مادی اسباب کے بجائے اللہ پر توکل، یہ بدر کے اندر ہوا۔ سورۃ الانفال کو ہم دیکھتے ہیں تو ڈیجیٹل دور میں فتح کے اصول ہیں کہ لبیک، اللہ اور اس کی رسول کی پکار پر چلنا جو زندگی دیتی ہے، اصلاح ذات البین، آپس کے تعلقات کی درستگی اور اتحاد، ثابت قدمی، جب باطل لشکر اور یا ٹرینڈز سامنے آئیں تو پیٹھ نہ پھیرنا۔ پہلا ہتھیار بصیرت اور فرقان۔ اگر تم اللہ سے ڈرو گے، تقوی یعنی تقوی اختیار کرو گے، تو وہ تمہارے لیے ایک فرقان یعنی حق و باطل میں تمیز کی کسوٹی بنا دے گا۔ کریٹیکل تھنکنگ، ہر وائرل خبر پر یقین کرنے کے بجائے تقوی کی عینک سے حقیقت کو جانچا جائے۔ یہاں پہ دیکھیں یہ جو ہماری پھری ہوئی نظریں ہیں، اور یہ ایک تقوی کی نظر ہے، یہاں پہ دیکھ لیں۔ دوسرا ہتھیار ہے جاہلوں سے اعراض۔ خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین، درگزر کریں، نیکی کا حکم دیں اور جاہلوں سے منہ پھیر لیں۔ سوشل میڈیا یا ٹرولز اور فضول بحثوں میں توانائی ضائع نہ کریں۔ جب شیطان اشتعال دلائے گا تو اللہ کی پناہ مانگے۔ سحر سامری کو توڑ دو۔ فرعون کے جادوگروں نے لوگوں کی آنکھوں پر جادو کیا تھا، آج کا میڈیا بھی یہی سحر کر رہا ہے۔ اس سحر کو عصائے موسیٰ کتاب الہی سے مضبوط تعلق سے توڑ دیں۔ بھیڑ چال کے بجائے بدر کے 313 کی طرح منظم اور باہوش بنے۔ تو یہ آج کی کچھ ہمارے پاس سلائیڈز تھیں، اور اب ہم انشاءاللہ آپ کو ایک مختصر سا آڈیو سنائیں گے۔ آج کا خلاصہ میری نظر میں یہ انتہائی امپورٹنٹ ہے۔ آڈیو یہ ڈیجیٹل سامری اور قرآنی شعور کے موضوع پر ہمارا آج کا مختصر جائزہ۔ آپ جانتے ہی ہیں کہ تاریخ میں سامری نے بنی اسرائیل کو سونے کے بچھڑے سے گمراہ کیا تھا، تو آج ہم اسی واقعے سے سمجھیں گے کہ ہم خود کو سوشل میڈیا کے اس موجودہ فریب اور چکا چوند سے کیسے بچا سکتے ہیں۔ تو پہلا نکتہ ہے جدید دور کا بچھڑا اور یہ کھوکھلی آوازیں۔ دیکھیں، سامری کے بچھڑے میں بس ایک کھوکھلی سی آواز تھی جسے لوگوں نے سچ مان لیا تھا، اور آج بالکل اسی طرح یہ جو روزمرہ کے وائرل ٹرینڈز ہیں نا، یہ ہماری توجہ تو پوری طرح چھین لیتے ہیں، لیکن سچ پوچھیں تو ان میں کوئی فکری گہرائی یا حقیقی رہنمائی نہیں ہوتی۔ دوسرا، یہ فوری تسکین کی نفسیات ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ کیسے بنی اسرائیل تھوڑا سا انتظار نہ کر سکے اور بے صبری میں بھٹک گئے تھے؟ آج کا انسان بھی بالکل اسی طرح فوری شہرت، ویوز اور لائکس کا غلام بن چکا ہے، اور ہم اتنی جلد بازی کا شکار ہیں کہ بس وقتی اور حقیر فائدے کے لیے اپنی اخلاقی قدریں گنوا رہے ہیں۔ اور آخر میں اس ڈیجیٹل سحر کا قرآنی علاج کیا ہے؟ قرآن ہمیں فرقان یعنی سچ اور جھوٹ کو پرکھنے والی تنقیدی سوچ اپنانے کا کہتا ہے۔ مطلب یہ کہ جب بھی سوشل میڈیا آپ کے جذبات کو بھڑکائے تو فوراً کوئی رد عمل دینے کے بجائے ذرا رکیں، حقائق جانچیں، اور آن لائن ٹرول سے فضول بحث کرنے کے بجائے بس کنارہ کشی اختیار کر لیں۔ تو بس سوشل میڈیا کے اس جال اور کھوکھلی آوازوں سے بچنے کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ ہم اس سطحی کشش کو چھوڑیں اور قرآنی بصیرت کو مضبوطی سے تھام لیں۔ بہت خوب،
جزاکم اللہ خیرہ۔ اس طرح سے انتہائی بہترین قسم کے یہ خلاصے لے کر انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے آتے رہیں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس کو ضرور سنیں بھی اور اس کو آگے پہنچاتے جائیں۔ جزاکم اللہ خیرہ، السلام علیکم۔